बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह, तेरा नाम कितना मुख्तसर, तेरा ज़िक्र कितना तवील है। दुआ के साथ यूं जुड़े रहो जैसे इसके सिवा तुम्हें और कोई इलाज मालूम ही नहीं। वुज़ू दुनिया का वो वाहिद सस्ता और बेहतरीन सैनिटाइज़र है जो वायरस के साथ साथ गुनाहों को भी साफ़ करता है। ज़िंदगी की ठोकरें बहुत निराली हैं, जब भी लगती हैं किसी की असलियत दिखा जाती हैं या कुछ ना कुछ सिखा जाती हैं। आपके वो अल्फाज भी तोहफ़ा हैं जो दूसरों को ज़िंदगी में आगे बढ़ने का हौसला देते हैं। इंसान समझदार तब नहीं होता जब वो बड़ी बड़ी बातें करने लगे, बल्कि इंसान समझदार तब होता है जब वो छोटी छोटी बातों को समझने लगे। सच के रास्ते पे चलने का ये फ़ायदा हुआ कि रास्ते में कहीं भीड़ ना थी। गलती उसी से होती है जो मेहनत करता है। निकम्मों की ज़िंदगी तो दूसरों की गलतियां निकालने में गुजर जाती है। हमारे माशरे का एक फ़ायदा ये भी है कि हमें अपने बारे में ऐसी ऐसी कहानी सुनने को मिलती है जो हम भी नहीं जानते। अच्छी तरबियत घरों से मिलती है। ऊंचे स्कूल सिर्फ तालीम देते हैं। खूबसूरती आँखों को मुतासिर कर सकती है, लेकिन शख्सियत सीधा दिल पर कब्ज़ा जमा लेती है। दिलों को फतह करने के लिए तलवार नहीं, इखलाक लाजिम है। तालीम जिसके अंदर दाखिल होती है वो सादगी इख्तियार करता है, और जिसके ऊपर से गुजर जाती है वो मॉडर्न बन जाता है। दूसरों के महल में ग़ुलामी करने से बेहतर है इंसान अपनी झोंपड़ी में हुकूमत करे। चेहरे बदसूरत नहीं होते, उनको देखने वाली निगाह खूबसूरत या बदसूरत होती है, जो सामने वाले मंज़र को अपने मुताबिक रंग देती है। ज़्यादा समझदार और ज़्यादा बेवकूफ़ में कोई फ़र्क नहीं है, क्योंकि ये दोनों किसी की नहीं सुनते। इंसान का इखलाक, ज़बान, सोच और ज़र्फ़ बता देता है वो अनपढ़ है, पढ़ा लिखा है या पढ़ा लिखा जाहिल है। खामोशी एक ऐसी इबादत है, फरिश्ता इसे लिख नहीं सकता, शैतान इसे बिगाड़ नहीं सकता, और उस रब के सिवा कोई इसे जान नहीं सकता। अगर तुम्हारी कुर्बत में औरत, बहन, बेटी, बीवी, माँ मुस्करा रही है, झूम रही है, खुश है, आज़ाद महसूस करती है, तो तुम दुनिया के खूबसूरत तरीन मर्द हो। लहजा लफ्ज़ का DNA है, जिससे नज़र का फतूर, नीयत का खोट और दिल का चोर पकड़ा जाता है। दुआ क्या करती है? आने वाली मुसीबत को रोकती है, और जो मुसीबत उतर चुकी उसको हल्का करती है। ये मोमिन का हथियार है, दीन का सतून है, आसमानों और ज़मीन का नूर है। इज़्ज़त और गैरत सब में होती है, इनके सामने मोहब्बत पीछे रह जाती है। सिर्फ बातें ही घरों में दरारें डालती हैं, उनको तोड़ती हैं। सिर्फ बातें। हम अपने आधे से ज़्यादा गम अच्छे बनने की कोशिश में खुद ख़रीदते हैं। लोगों को खुद मौके देते हैं कि वो हमें बार बार हर्ट करें। जब कोई अच्छा लगता है तो उसका बुरा भी अच्छा लगता है। मोहब्बत अंधी नहीं होती, फराख दिल होती है। ऐब देखती है मगर नज़रअंदाज कर देती है। बाज़ गुनाह उस लंबी सड़क की मानिंद होते हैं जिन पर कोई स्पीड ब्रेकर नहीं होता। उन पर चलना शुरू करो तो बस इंसान फिर चलता ही चला जाता है, और जब तक कोई बड़ा एक्सीडेंट ना हो जाए वो रुक नहीं पाता। जन्नत माँ के पैरों तले होती है, मगर वो सिर्फ माँ के पैर दबाने से नहीं मिलती। माँ के पैरों के नीचे की ज़मीन बनना पड़ता है, वो ज़मीन जो बोझ उठाती है, जो माँ को उसके कदमों पे खड़ा रखती है। अल्लाह की खातिर कुछ कुर्बान करने का नतीजा बहुत जल्द सामने आ जाता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ख्वाब से उठकर बेटे को कुर्बान गाह तक ले गए थे। बेटे की गर्दन पे छुरी रखने से पहले उनको बेटा लौटा दिया गया था। आपको भी हराम छोड़ने पे हलाल का इनाम जल्द मिलेगा। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, आजमाइश जब बहुत तंग हो जाती है तो फिर वहीं से खुल जाती है। तौबा सिर्फ गिल्ट महसूस करने या आई एम सॉरी कह देने का नाम नहीं है।
یہ راستہ بدلنے کا نام ہے۔ شاید ہمیں خوشی سے محبت نہیں ہوتی، خوشی کی خواہش سے محبت ہوتی ہے۔ ہماری سب محبتیں خواہشات سے ہوتی ہیں، کبھی کسی کو پانے کی تمنا، کبھی کوئی خاص چیز کو حاصل کرنے کی آرزو۔ شاید محبت صرف خواہش سے ہوتی ہے، چیزوں یا لوگوں سے نہیں۔ وہ کیسے تمہاری دعاؤں کو رد کر دے گا؟ وہ تو المجیبو ہے، دعائیں قبول کرنے والا۔ سخت الفاظ بولتے وقت انسان کو یہ یاد نہیں رہتا کہ سننے والے کو وہ الفاظ کب تک یاد رہیں گے۔ جب آپ کھلونے رکھ دیتے ہیں تب زندگی آپ کے ساتھ کھیلنا شروع کر دیتی ہے۔ جس کی شکل انسان والی ہو اس کی مدد کرتے وقت مذہب نہ پوچھنا، بس مدد کر دینا اس کی۔ کپڑے جسم کو ڈھانپ لیتے ہیں مگر گفتگو ایک پل میں انسان کی اوقات دکھا دیتی ہے۔ آہستہ آہستہ چلنا مگر مسلسل چلنا کامیابی کی ضمانت ہے۔ لفظ بد کردار جب بھی آتا ہے 99% لوگوں کے ذہنوں میں عورت آتی ہے۔ بس اتنے ہی تعلیم یافتہ اور اعلیٰ کردار ہوئے ہیں ہم۔ بیٹیوں کا اگر پاؤں پھسل جائے تو پورا گھر منہ کے بل آ گرتا ہے۔ کبھی کبھار ہم اس لیے چپ ہو جاتے ہیں کہ تماشا نہ بنے، لیکن لوگ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کچھ نہیں کیا، کچھ ہوا ہی نہیں۔ مطلب اور غرض کے رشتے کوئلے کی طرح ہوتے ہیں، جب کوئلہ گرم ہوتا ہے تو ہاتھ جلا دیتا ہے اور جب ٹھنڈا ہوتا ہے تو ہاتھ کالے کر دیتا ہے۔ یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ آپ کی بات کو توجہ آپ کی حیثیت دیکھ کر ملتی ہے۔ مسافر کو اپنے نشان چھوڑتے رہنا چاہیے، قلم، کتاب، ورنہ اخلاص۔ جو جس کا ہوگا وہ اسے مل جائے گا۔ کسی کی اصلی شخصیت دیکھنی ہو تو اس سے اختلاف کر کے دیکھ لو۔ اختلاف شخصیت کا ایکس رے ہے۔ جاہلوں پر حکمرانی چاہتے ہو تو مذہب کا غلاف اوڑھ لو۔ دنیا میں اس سے بڑھ کر اور کوئی ایوارڈ نہیں ہو سکتا کہ لوگ آپ کی تربیت کی وجہ سے آپ کے والدین کی تعریف اور عزت کریں۔ عدالت میں رکھا گیا قرآن پاک ملزم کے ہاتھوں میں دینے کی بجائے اگر ججوں کے ہاتھ میں دیا جائے تو بہتر فیصلے ہو سکتے ہیں۔ محبت ماں سے سیکھو، صبر باپ سے سیکھو۔ باپ کی غریبی میں اور ماں کے پہناوے میں کبھی شرم مت کرنا۔ سب سے خطرناک بیماری اچھی یادداشت ہے، سارے جذبوں سے معتبر ہے اداس آنکھوں سے مسکرانا۔ ایک فرعون پر نہیں مشتمل انا پرستی، میں نے ہر شخص کے تیور میں خدا دیکھا ہے۔ ہم زندہ بندے کو روٹی تو نہیں دیتے پر مرے ہوئے کے نام پر دیگیں دے دیتے ہیں۔ مفلس کے بدن کو بھی ہے چادر کی ضرورت، اب کھل کے مزاروں پہ یہ اعلان کیا جائے۔ بھوک پھرتی ہے میرے ملک میں ننگے پاؤں، رزق ظالم کی تجوری میں چھپا بیٹھا ہے۔ کیسے کہہ دوں کہ تھک گیا ہوں میں، کیسے کہہ دوں کہ تھک گیا ہوں میں، نہ جانے کتنوں کا حوصلہ ہوں میں۔ لفظ تاثیر سے بنتے ہیں تلفظ سے نہیں، اہل دل آج بھی ہیں اہل زباں سے آگے۔ شکستہ کھوکھلا سا دل ادب میں سہ گیا سب کچھ۔ ہم مڈل کلاس لوگ ہیں، ہمارے والدین کے پاس جائیداد نہیں ہوتی، صرف زندگیاں ہوتی ہیں جو وہ ہم پہ لگا دیتے ہیں۔ کبھی کسی خاموشی کی سنی ہے چیخو پکار تم نے؟ نہیں نا، تو پھر تم کیا جانو صبر کی حقیقت کیا ہوتی ہے۔ میں نے گناہوں میں ڈوبے لوگوں کو راتوں کو روتے دیکھا ہے اور نیکی کرنے والوں کو دوسروں پر ہنستے دیکھا ہے۔ کس کا کردار اچھا اور کس کا برا یہ صرف اللہ جانتا ہے، کیونکہ انسان صرف اچھے انسان سے محبت کرتا ہے جبکہ اللہ برے انسان کو بھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ اللہ کے ڈر سے ایک گناہ چھوڑنا لاکھ تہجد اور نوافل سے بہتر ہے۔ وہ جانتا تھا کہ تم مانگنے کے بعد شک میں رہو گے، اسی لیے اس نے قرآن میں یہ بات لکھ دی ہے کہ مجھ سے مانگو میں ضرور قبول کروں گا، تاکہ جب جب تم پڑھو تو سکون حاصل کرو۔ سارے دکھ 3 لفظوں پہ آ کے ختم ہو جاتے ہیں، اللہ ہے نا۔